नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। मजलिस ने 60 सालों में जमहूरियत को मुस्तहकम किया है। दस्तूरी हुकूक के लिए जिद्दोजहद जारी रहेगी। अहयाए मजलिस की 60 साला तकरीब से सदर मजलिस बैरिस्टर ओवैसी का खिताब। कालाधन वापस लाने के बुलंदबांग दावे बेनकाब। चौकीदार की लापरवाही से अवाम का सफेद धन मुल्क से बाहर जा रहा है। अकबर ओवैसी की मोदी हुकूमत पर बरहमी। तेलंगाना में नेशनल पूल के तहत पोस्ट ग्रेजुएट दाखिले होंगे। 8000 तलबा को दीगर रियासतों में दाखिलों का मौका। वजीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी का जायजा इजलास। वट्टेपल्ली बीबी का चश्मा इलाके में राउडी शीटर का कत्ल। एसआर नगर में भी रकमी लेन देन के तनाजे में नौजवान को मार दिया गया। और संगारेड्डी नेशनल हाईवे पर खौफनाक सड़क हादसा, 5 नौजवान हलाक। सुर्खियां आपने देखी है, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। अहयाए मजलिस के 60 साल की तकमील पर दारुस्सलाम में रस्म परचम कुशाई अंजाम दी गई। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कायद मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी, अराकीन असम्बली व अराकीन बलदिया और हजारों कारकुनों की मौजूदगी में पार्टी परचम लहराया। इस मौके पर गुज़िश्ता 60 सालों से मजलिस से वाबस्ता रहने वाले बुजुर्ग मजलिसी जिम्मेदारों को तहनीत पेश की गई। बैरिस्टर ओवैसी ने फतेह दरवाजे के नूर अहमद, हसन नगर के अब्दुल रहीम, दराजंग कॉलोनी के हामिद अली, याकूतपुरे के ख्वाजा भाई, ताड़बन के कुदरतुल्लाह खां उर्फ बाबू भाई और मुस्तैदपुरे के रहमत अली की गुलपोशी की गई। उनकी खिदमात को भी खराज तहसीन पेश किया गया। सदर मजलिस बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि गुज़िश्ता 60 साल से मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन मुल्क में जमहूरियत को मुस्तहकम करने के साथ साथ दस्तूर हिंद में मुसलमानों को दिए गए हुकूक हासिल करने के लिए मुसलसल जिद्दोजहद कर रही है। अहयाए मजलिस की 60 साला तकरीब से दारुस्सलाम में खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि 60 साला ये सफ़र ना तो आसान था और ना ही आरामदा, बल्कि इसके लिए मजलिस के साबिक़ सदूर और कारकुनों को नाकाबिल फरामोश मसाइब व मुश्किलात से गुजरना पड़ा। उन्होंने कहा कि फ़ख्र मिल्लत मौलवी अब्दुल वाहिद ओवैसी ने अहया मजलिस के साथ ही इसे दस्तूर हिंद के ताबे करते हुए मुसलमानों पर जोर दिया कि वो सियासत में हिस्सा लें और मरकज़ सियासी के ज़रिए अपने मसाइल को हल करवाएँ। उन्होंने कहा कि इस मकसद के हुसूल के लिए फ़ख्र मिल्लत के बाद सालार मिल्लत और आज की मौजूदा क़यादत जिद्दोजहद कर रही है। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि मजलिस शहर की तरक्की के लिए मुसलसल और संजीदगी के साथ काम कर रही है। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि मजलिस पर तनकीद करने वालों को ये भी बताना पड़ेगा कि उन्होंने क्या खिदमात अंजाम दी है। सदर मजलिस ने कहा कि मेट्रो ट्रेन न सिर्फ पुराने शहर को आएगी बल्कि फलकनुमा एयरपोर्ट और नागोलता फलकनुमा भी मेट्रो चलेगी। इसके लिए मजलिस चीफ मिनिस्टर से नुमाइंदगी करेगी। उन्होंने मजलिसी कायदीन व कारकुनों को मशवरा दिया कि वो इखलास के साथ काम करें। बेखौफ होकर काम करना पड़ेगा, अपने मिशन के लिए काम करना पड़ेगा, पूरी कमिटमेंट के साथ करना पड़ेगा, पूरी ताकत के साथ करना पड़ेगा, पूरी जुस्तजू के साथ करना पड़ेगा, बगैर डरे और घबराए काम करना पड़ेगा। और अल्हम्दुलिल्लाह इंशाअल्लाह ऐसा ही काम होगा, होता आया है और होगा इंशाअल्लाह ताला। इल्जामात तो लगते रहेंगे। क्या हम भूल गए 25 फरवरी 1995 को मक्का मस्जिद का वो तारीखी मंजर, जब जालिमों ने इल्जाम लगाया मेरे मरहूम कायद पर, तो कायद ने अपने सर पर कुरान उठा ली। यह भी 60 साला सफर का एक अजीम और तारीखी बात है कि मरहूम कायद को अपने सर पर कुरान उठाकर कहना पड़ा कि अल्लाह अगर मैंने बाबरी मस्जिद का सौदा किया तो मुझे मेरी औलाद को तबाह बर्बाद कर दे। लोग आज मुझसे सवाल करते हैं बाबरी मस्जिद का, जितना बाबरी मस्जिद के लिए हमने मेहनत की और करते रहेंगे। 2010 या 11 में
بابری مسجد کے مقدمے کی بات آئی تو ہم نے کہا صدر صاحب ہر چیز پیش کر دی. پرسنل لا بورڈ کے صدر صاحب کی آنکھوں میں آنسو تھے. ہم نے کہا یہ ہماری طرف سے ہے, لیجئے لڑیے مقدمہ. آج کوئی کہتا ہے کہ اگر اسد الدین اویسی کو نکال دو پرسنل لا بورڈ سے تو میں شامل ہو جاؤں گا. حضرت, نکالنا کیا, آپ کہیے کہ تم مسجد کے لیے شہید ہو جا تو یہ جان لے لی جائے گی تو میں تیار ہوں. اگر میری مسجد بن جاتی ہے میری موت سے حضرت تو آپ خود اپنے ہاتھوں سے میری جان لے لو, مگر میری مسجد کا سودا مت کرو. مجھے عہدوں کی ضرورت نہیں, اللہ نے مجھے جو عزت دی وہ ہندوستان کے کسی بھی وزیر اعظم کو نہیں دی ہوگی. میں کون ہوں میرے بھائی؟ میرے انفرادی کوئی حیثیت نہیں ہے. اگر میری پہچان ہے تو اللہ کی طرف سے ہے. میری کوئی شناخت ہے تو میری دین کی وجہ سے ہے. میری مقبولیت ہے تو میرے نبی کے صدقے کی وجہ سے ہے. میری اگر مقبولیت ہے تو اس دارالسلام اس مجلس کی وجہ سے ہے. اگر مجلس نہیں, دارالسلام نہیں, تو اسد الدین اویسی بھی کچھ نہیں. مجلس ہے تو اسد الدین اویسی ہے, مجلس میں نہیں تو کچھ نہیں. اس جماعت نے مجھے بہت کچھ دیا الحمدللہ. اللہ کا جتنا شکر ادا کرو کم ہے. یقیناً ہم کو قربانی دیتی آئے اور دیتے رہیں گے. اکبر کو جیل میں ڈالا گیا, کوئی بات نہیں. فخر ملت کو بھی جیل میں رہنا پڑا, سالار ملت کو بھی رہنا پڑا. جسم پر گولیاں برسائی گئی, ٹھیک ہے, ہم نے صبر کیا. میرے بھائی, ہم پہ الزامات لگاتی, لگائیے. 60 سال پہلے بھی الزام لگانے والوں نے الزام لگایا تھا, آج بھی لگا رہے ہیں. 60 سال سے وہی الزام کہ مسلمان سیاست میں حصہ نہ لیں, مسلمانوں کی, ہندوستان کی جمہوریت ہم کو اجازت دیتی ہے وہ حصہ نہ لیں. مگر میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ اگر فخر ملت علیہ الرحمہ اور حضرت اسماعیل رحمت اللہ علیہ یہ سیاسی سوچ کے لے کر آگے نہیں بڑھتے تو نہیں معلوم کیا حال ہوتا ہمارا. لاکھوں سلام حضرت اسماعیل پر اور فخر ملت علیہ الرحمہ پر. اس زمانے میں اس بات کو محسوس کیا کہ ہندوستان کی آئین ہم کو اس بات کی اجازت دیتا ہے کہ ہم اپنی آواز کو مستحکم کریں, اپنے مسائل کو حل کریں. میرے بھائی, صرف سیاست میں حصہ نہیں لیا, ٹرسٹ بنایا, تعلیمی ادارے قائم کیے. ادارے قائم ہوئے تو پھر کہا گیا کہ سالار اسکول کے بچوں کا کیا ہوگا, تو سالار نے کہا لو یہ اسکیم بناتا ہوں, معصوم بچوں کو گورنمنٹ کے اس اردو اسکولوں میں اسکول کے بیگ دو, SSC کے امتحان کی فیس دو. سالانہ 30-35 لاکھ روپے کا اخراجات مجلس اتحاد المسلمین پچھلے 12 سال سے اٹھاتی آ رہی ہے. میرے بھائی, یہ کام مجلس اتحاد المسلمین کر رہی ہے. ہم کو تیار رہنا ہے. شاید ہو سکتا ہے کہ آج اخباری اطلاع ہے کہ آئندہ پارلیمانی ایسے الیکشن ہو جائے, 2-3 مہینے کے اندر ہو سکتا ہے. ہم تو کہیں گے وزیر اعظم سے کرا دو الیکشن, ہم تیار ہیں. اگر آپ میں ہمت ہے مسٹر پرائم منسٹر تو ڈیزالو کرو پارلیمنٹ کو اور کروا دو الیکشن. میں تیار ہوں الیکشن لڑنے کے لیے. اور آپ کا سب سے چنندہ امیدوار جو BJP کا اور کانگریس کا ہے, چن کے لے کے آؤ. کسی جوکر کو نہیں لانا, چن کر لانا. اور انشاءاللہ تعالی مقابلہ ہمیشہ ہوتا رہے, اب کے بعد بھی ہوگا. اچھی طرح مقابلہ ہوگا, کام کی بنیاد پر مقابلہ ہوگا. میں کہوں گا کہ میں نے کام کیا, تم کو کہنا پڑے گا تم نے کیا کیا. میں یہ کہوں گا کہ میں نے رات کے اندھیرے میں کسی نے مجھے پکارا تو میں نے اس کا ہاتھ تھاما, تم کو بتانا پڑے گا تم نے کیا کیا. میں یہ کہوں گا کہ ہندوستان کی پارلیمنٹ میں نے کھڑے ہو کر شریعت کی حفاظت کے لیے بے باک گفتگو کی, اللہ کا کرم ہے. تم کو کہنا پڑے گا کہ تمہاری زبانیں کیوں خاموش تھیں. تم کو بتانا پڑے گا کہ ایوان اسمبلی میں میرے MLAs, جماعت کے MLAs, آپ کے نمائندے آج تلنگانہ میں مائنارٹیز کا بجٹ آسمانوں کو چھو رہا ہے. تم کو بتانا پڑے گا کہ
کہ تم نے یتیموں کے لیے کیا کیا، میں کہوں گا کہ میں نے یتیم خانہ نیا بنا رہا ہوں. تم کو بتانا پڑے گا کہ تم نے کیا کیا، میں کہوں گا کہ ہاں اسلامک سینٹر بنے گا. تم کو بتانا پڑے گا کہ تم نے کیا کیا، میں یہ کہوں گا کہ ہاں حیدرآباد کے پرانے شہر میں میٹرو آئے گی انشاءاللہ تعالی. نہ صرف میٹرو آئے گی، سنو ظالموں، فلک نما اسٹیشن بنے گا تو فلک نما سے میٹرو جائے گی ایئرپورٹ تک انشاءاللہ تعالی، وہ بھی لے کے آؤں گا. ناگول سے لے کر ناگول ملک پیٹ سے ٹھہرو، ناگول ملک پیٹ سے ہوتے ہوئے فلک نما کو ایک اور لائن آئے گی انشاءاللہ تعالی، دیکھنا تم. ہم چیف منسٹر کے پاس جا کر ان سے نمائندگی کر کے انشاءاللہ کام کروائیں گے. آپ کے پیٹ میں بہت درد ہو رہا ہے نا، درد ہوتا رہے گا، پیٹ میں ہوگا، دل میں ہوگا، دماغ میں ہوگا، سب چیز درد ہوں گے تم کو. اب صرف درد ہی درد ہے اور تمہارے درد کی دوا میں ہوں، یاد رکھو. میٹرو آئے گی انشاءاللہ تعالی، دیکھنا چیف منسٹر سے کروائیں گے. میرے عزیز دوستو بزرگوں، یہ کام مجلس کر رہی ہے کہ صرف جذباتی تقاریر نہیں، کہ جذباتی تقاریر کر کے جذبات میں لے کر عوام کو بہا دیا جائے. کنسٹرکٹیو کام مجلس کر رہی ہے، بنیادی کام مجلس کر رہی ہے. اور الیکشن کرانا چاہ رہے وزیر اعظم، ویلکم، کرائیے الیکشن. میں تو کہوں گا ہندوستان کے وزیر اعظم جب الیکشن ہوگا پارلیمنٹ کا تو اب حیدرآباد کی پارلیمنٹ کانسٹیٹنسی میں کم سے کم 10 جلسے کریے. اور میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں کہ حیدرآباد کی عوام چاہے ہندو ہو یا مسلمان، دلت ہو یا عیسائی، مجلس کو 2 لاکھ سے زائد ووٹوں سے کامیاب کرے گی. ساتھ تو جیتیں گے کیسا بھی انشاءاللہ تعالی، جیتیں گے. ہندوستان کے وزیر اعظم آپ 10 کرنا، جنودھاری پارٹی بھی 20 کر لو. آپ جائیے، حیدرآباد میں بہت مندر آئے، آپ کو لسٹ دیتا ہوں، وہاں جاؤ، دوڑ بھاگو، آپ وہاں جاؤ، انہوں وہاں جاتے. آپ کو پلین اتار نہیں سکتے وہ حیدرآباد میں. جاؤ. الزام لگانے والے بہت الزام، کون سا کام کچھ نہیں، صرف مجلس پر الزام لگا کے اپنی سیاسی دکان کو چمچانے والوں، مجھ پر الزام لگانے سے تمہاری انانیت میں اضافہ ضرور ہوگا، مگر تم عوام کے دلوں سے مجلس اتحاد المسلمین کی محبت کو نہیں نکال پاؤ گے. لوگ دیکھتی ہے، محسوس کرتی ہے. آج کل تو واٹس ایپ کا زمانہ ہے، ٹویٹر کا زمانہ ہے، فساد بک کا زمانہ ہے، انسٹاگرام کا زمانہ ہے، کیا کیا نہیں ہے، سب لوگ چلا دیتے. اب تو ایسا چلا ہے کہ میرا ایک اور نکاح کرنے پہ تل گئے بعض نوجوان. میں بولا یہ کیا ہے؟ بولے صاحب یہ فلانا چھوڑو بابا، ایسا مت کرو. تو ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ہوگا، موسٹ ویلکم. مگر ہندوستان کے وزیر اعظم ذرا یہ تو بتاؤ، آپ کی پارٹی، آپ کے ذمہ دار یہ بولتے ہیں مسلمان کا نام آپ پاکستان کو بھیج دو، شریعت کی بات کرے پاکستان کو بھیج دو، بابری مسجد کی بات کرے پاکستان کو بھیج دو، اخلاق کی بات کرے پاکستان کو بھیج دو، جنید کی بات کرے پاکستان کو بھیج دو، پیلو خان کی بات کرے پاکستان کو بھیج دو، علی الدین انصاری کی بات کرے پاکستان کو بھیج دو. راجستھان کا واقعہ ہوا، کچھ بولے کہ پاکستان کو بھیج دو. ہم ہندوستان کے وزیر اعظم سے، ان کی پارٹی سے، ان کے ذمہ داروں سے، ان کے چاہنے والوں سے، سنگ پریوار سے پوچھنا چاہ رہے، یہ ہرشد مہتا پاکستان کیوں نہیں گیا؟ کتنا گھٹالہ کیے؟ 3,450 کروڑ روپے. یہ ہندوستانی ہے. کیتن پاریک 1200 کروڑ، واہ، باپ کی جاگیری تھی ان کی. بنسالی اسکیم 1200 کروڑ، کوبلا اسکیم جوتے بنانے کا 1,000 کروڑ کا اسکیم.
दिनेश डालमिया स्कैम 595 करोड़, खाली 590 करोड़। यूटीआई का स्कैम 6000 करोड़, सत्यम स्कैम 14000 करोड़, फिर एनएससीएल का स्कैम 5600 करोड़। अब 2014 के स्कैम शुरू होते हैं। विजय माल्या 9000 करोड़, विंसेंट डायमंड 7000 करोड़, रोटोमैक पेन, ये रोटोमैक नहीं अलग है, 3690 करोड़। मोदी स्कैम, मोदी स्कैम 11400 करोड़। ये मोदी समझा जो भाग गया लंदन को 11400 करोड़ का स्कैम करके। क्या रे तेरी अम्मा की जहेज में आता 11000 करोड़ रुपये? हम बैंक को जाते 1 लाख के लोन के लिए चप्पलां घस जाती, लोन नहीं मिलता। किसान 4 लाख का लोन लेता, नहीं दिया तो 5-5 SMS आ जाते, घर पे गुंडे आ जाते, किसान खुदकुशी कर लेता। मगर ये मोदी अम्मा का माल समझ के भाग गया। ये कैसा मोदी है ये, जिसने अपनी अम्मा के गिरबान के तार को छेद मारकर भाग गया। मिस्टर मोदी, इस मोदी को बोलिए कि पाकिस्तान भिजाऊंगा इसको जेल दिला के। नहीं बोलेंगे, नहीं बोलेंगे, इतने बड़ा स्कैम हो गए, मगर कुछ नहीं बोलेंगे। हमको बोलेंगे, कुछ बोले कि इसको भिजाओ पाकिस्तान है। यही दारुस्सलाम है। यहां से हमने मोहम्मद अली जिना के पैगाम को ठुकराया। जिना से कहा आप जाइए, ये मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन रजाकारों की जमात नहीं है, ये मुहिब वतन की जमात है, ये इंडियन नेशनलिस्ट की जमात है, ये उन लोगों की जमात है हिंदुस्तान के सेकुलरिज्म, प्लूरलिज्म, उसकी रूह को समझती है, उसकी जिम्मेदारियों को समझती है और उसको पूरा करने की कोशिश कर रही। हमारा ताल्लुक रजाकारों से नहीं है, ये ऑल इंडिया मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन है। जो रजाकार थे वो पाकिस्तान चले गए, जो इंडियन नेशनलिस्ट थे, जिन्होंने ख्वाजा गरीब नवाज की सरजमीन को अपना सरजमीन समझा, उन्होंने कहा हिंदुस्तान में रहेंगे। हमारा ताल्लुक उन लोगों से नहीं है। कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने पुलिस एक्शन के बाद के हालात, एहयाए मजलिस और उसके बाद मजलिस को सियासत में हिस्सा लेने से रोकने के लिए मुखालिफिन की साजिशों और जुल्मों सितम से तफसीली तौर पर वाकिफ करवाया। उन्होंने कहा कि इखलास के साथ नुमाइंदगी व खिदमत और मुसलसल काम करने का नतीजा यह है कि आज मजलिस मुल्क भर में अपनी मुनफरिद शनाख्त रखती है। लोग इससे वाबस्ता होने में फ़ख्र महसूस करते हैं। मुल्क के मौजूदा हालात पर उन्होंने कहा कि मरकज़ी हुकूमत हर महाज पर नाकाम साबित हुई है। सिवाय मुस्लिम दुश्मनी के उसने कोई काम नहीं किया। काला धन वापस लाने और हर हिंदुस्तानी को 15 लाख रुपए देने का दावा करते हुए खुद को मुल्क का चौकीदार कहलाने वाले वजीर आजम काला धन तो वापस नहीं लाए, बल्कि मुल्क के अवाम के खून पसीने के कमाई वाला सफेद धन बैंकों से लूट लिया गया। उन्होंने अवाम से मुत्तहिद रहने की अपील की। अरे आज जो कहते हैं कि मजलिस की क्या जरूरत है, मैं उनसे कहता हूं कि मजलिस कई या 60 बरस पहले हुआ, हमने ये काम किया। बताओ हिंदुस्तान में क्या कांग्रेस ने ऐसा मुसलमानों के लिए कुछ काम किया? क्या जनता पार्टी ने किया? क्या जनता दल ने किया? किसने किया? आज गौर करो, हिंदुस्तान में मुसलमानों की आबादी 18 करोड़ 20 करोड़, मैं तो 25 करोड़ कहते रहता हूं, बार बार कहता हूं 25 करोड़। नरेंद्र मोदी कितने करोड़ वोट लेकर आए? 7 करोड़ चिल्लर। और हम इतनी बड़ी तादाद में रहने के बाद क्या हम इस मुल्क के मुकद्दर के फैसलों में क्या हम शामिल नहीं हो सकते? बेशक हो सकते हैं। तो कैसे होंगे? जब हम ये नाम नेहाद सेकुलर पार्टियों की गुलामी को छोड़ेंगे तो हम अपने हक के लिए लड़ सकेंगे। आज ये लोग
मुसलमानों को सिर्फ वोट बैंक की तरह इस्तेमाल करते हैं। इलेक्शन आया तो इनके वोट ले लो, बस इख्तियार पे बैठ जाओ, भूल जाओ, डराते रहो। अब क्या है? कुछ नहीं। अगर तुम हमको वोट नहीं देंगे तो बीजेपी आ जाएगी। यही डर, यही खौफ में रखते रहे, हमारे वोट को लेते रहे। लेकिन सरजमीन दक्कन का मुसलमान किसी से डरता या घबराता नहीं है। हम अपने हक के लिए लड़ते हैं तो लोग हमको कहते हैं कि ये शिद्दत पसंद है, ये शिद्दत पसंद है। अरे हम शिद्दत पसंद नहीं है, तुम एक लफ्ज तो भूल रहे हो, हम शिद्दत हक परस्त लोग हैं। हक के लिए शिद्दत से लड़ते हैं, हम वो लोग हैं। हम आज हक के लिए आवाज बुलंद करते हैं तो इनको बुरा दिखता। हम जमहूरियत को मजबूत करने के लिए इलेक्शन लड़ते हैं तो इनको बुरा दिखता है। हम जमहूरियत और जमहूरी जिद्दोजहद करते हैं तो इनको बुरा दिखता है। अरे हम डरने या घबराने वालों में से नहीं हैं। हम जब तक हैं हक की आवाज को बुलंद करते रहेंगे। एक वक्त सालार कहते थे कि बीज को बोने का होता है, दूसरा वक्त फसल को तैयार करने का होता है, तीसरा वक्त फसल जो तैयार हो जाती है उसको काटने का वक्त है। आज नखीब मिल्लत हिंदुस्तान में बीज बो रहे हैं। हम शायद जिंदा ना रहे इस बीज के फल को खाने के लिए। जिस तरीके से आज फख्र मिल्लत अलैहिर्रहमा नहीं है, सालार नहीं है मजलिस की एक कामयाबी को देखने के लिए, तो शायद कल को हम भी ना रहे मजलिस के इस कामयाबी को देखने के लिए। लेकिन काम का आगाज तो करना पड़ेगा ना मेरे भाई, क्या नहीं करेंगे? आज मजलिस काम कर रही है और काम के जरिए अपनी पहचान छोड़ रही है। आज मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन एक मजबूत क़यादत के साथ आगे बढ़कर जा रही है तो लोगों को बुरा दिखता है, मजलिस पे तनकीद करते हैं। 4 बरस से संघ परिवार बीजेपी आरएसएस का मुकाबला अगर कोई कर रही है तो वह मजलिस इत्तेहाद अल मुस्लिमीन है। क्या इस बात से इनकार कर सकते हैं कोई? अरे कोई साथ दो या ना दो, हम तो जरूर इस हक की लड़ाई को लड़ते रहेंगे और बराबर लड़ते रहेंगे। मैं इस दारुस्सलाम से हिंदुस्तान के मेरे भाइयों से कहना चाहता हूं कि वक्त आ चुका है, खुदारा अपने ख्वाब गफलत से बेदार हो जाओ, उठो, गैरों की गुलामी को छोड़ो और अपने आप को एक मरकज सियासी से वाबस्ता कर लो। अपनी आवाज को पहचानो। अगर तुम बटके रहोगे खानों में तो फिर तुम्हारा कुछ होने वाला नहीं है। अगर तुम मुनज़्ज़म हो जाओगे, मुत्तहिद हो जाओगे तो फिर तुमको भी इस मुल्क के फैसलों का हिस्सेदार बनाया जाएगा। आज रेड्डियों की आवाज है, राव की आवाज है, वेलमा की आवाज है, कापू की आवाज है, लिंगायत की आवाज है, पटेल की आवाज है, गुज्जर की आवाज है, सबकी आवाज है। इस शोर शराबे में ढूंढो तुम्हारी आवाज कहां गुम है वो सोचो। अरे एक ही आवाज है, इस शोर शराबे में एक ही आवाज गूंजती है और वह आवाज इस सरजमीन दक्कन व दारुस्सलाम से मजलिस की आवाज बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी की आवाज गूंजती है। और कहां है बताओ, कहां है? क्या बिहार में कोई आवाज है? क्या यूपी में कोई आवाज है? मध्य प्रदेश में कोई आवाज है?
राजस्थान में कोई आवाज है? नहीं है। क्यों नहीं है? इस वजह से कि हमारे सफों में इत्तेहाद नहीं है। खुदा मेरे प्यारे भाइयों, मुनज़्ज़म हो जाओ, मुत्तहिद हो जाओ। तुम्हारा इत्तेहाद तुम्हारी खोई हुई अजमत, खोए हुए वक़ार को बहाल कर सकता है। सियासी जिद्दोजहद करो। असदुद्दीन ओवैसी एक खड़ा था तो क्या आलम था पार्लियामेंट का? गौर करो, इस एक के साथ अगर और 10 होते तो क्या हाल होता पार्लियामेंट का? गौर करो, गौर करो। मेरे प्यारे हिंदुस्तान में रहने बसने वाले मेरे प्यारे भाइयों, हम हैदराबाद वालों ने तो एक को भेज दिया, अब तुम भी इस जैसे 10 को भेज दो, फिर देखो हमारा हक कोई हमसे नहीं छीन सकता। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने अहियाए मजलिस के 60 साल मुकम्मल होने पर सलीम नगर के इलाके में पार्टी परचम लहराया। इस मौके पर मजलिस के सरगर्म कारकुनान, इब्तिदाई सुदूर मोतमदीन के अलावा दूसरे भी मौजूद थे। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन की अहिया की 60वीं सालगिरह के मौके पर टोली चौकी चौराहे के पास 40 फुट पार्टी परचम लहराया गया। मुहिब्बान मजलिस की कसीर तादाद इस मौके पर मौजूद थी। सदासीपेट के इलाके में भी अहिया मजलिस के 60 साल पूरे होने पर मजलिस के इब्तिदाई सदर मोहम्मद रियाजुद्दीन ने परचम कुशाई अंजाम दी। इस मौके पर मजलिस के अराकीन बलदिया और कारकुन मौजूद थे। नरखी फुलबाग के इलाके में भी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन का परचम लहराया गया। इस मौके पर हल्का असम्बली चनानगुट्टे के कॉरपोरेटर्स, इब्तिदाई मजालिस के सुदूर मोतमदीन और मजलिसी कारकुन मौजूद थे। संगारेड्डी में मुकामी सदर ख्वाजा निजामुद्दीन ने अहिया मजलिस के 60 साल मुकम्मल होने पर मदीना चौराहे पर रस्म परचम कुशाई अंजाम दी। इस मौके पर मुल्क शाम के अवाम की जानो माल व इज्जत के लिए रिख्वत अंगेज दुआएं की गई। बाद में मजलिसी कायदीन और कारकुनों ने संगारेड्डी के सरकारी दवाखाने में मरीजों और गरीबों में खाना तकसीम किया। मजलिसी अराकीन बलदिया कारकुनों के अलावा मुहिब्बान मजलिस की कसीर तादाद मौजूद थी। तेलंगाना में पहली बार नेशनल पूल के तहत पोस्ट ग्रेजुएट कोर्सेज के लिए दाखिले होंगे। सेक्रेटेरिएट में वज़ीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी ने एक आला सतही इजलास तलब करते हुए ओहदेदारों को जरूरी हिदायत जारी की। लक्ष्मण रेड्डी ने बताया कि नए तरीक़ेकार के मुताबिक दाखिलों को यकीनी बनाने के लिए तैयारियां की जाएं। वज़ीर सेहत ने बताया कि तेलंगाना में पहली बार नेशनल पूल के तहत दाखिलों में तेलंगाना में सिर्फ 50% MD, MS और PG कोर्स की नशिस्तों को दीगर रियासतों को दिए जाएंगे। वज़ीर मौसूफ ने बताया कि नेशनल पूल में शामिल होने से तेलंगाना के 8000 तलबा को दीगर रियासतों में PG कोर्स में दाखिले का मौका मिलेगा। लक्ष्मण रेड्डी ने बताया कि दाखिलों को आसान बनाने के लिए ओहदेदार अभी से मनसूबाबंदी तैयार करें। इस इजलास में प्रिंसिपल सेक्रेटरी शांति कुमार के अलावा दूसरे ओहदेदार भी मौजूद थे। रियासती वजीर बरखी जगदीश्वर रेड्डी ने कहा है कि कांग्रेस कायदीन अपनी हैसियत से मुताल्लिक खुद ही सर्टिफिकेट जारी कर रहे हैं। मीडिया से बात करते हुए जगदीश्वर रेड्डी ने कहा कि कांग्रेस तहजीब और अखलाक के बारे में बात न करे तो ही बेहतर रहेगा। कांग्रेसी कायदीन वज़ीर आला और वज़रा के खिलाफ जिस तरह की जबान इस्तेमाल कर रहे हैं, उस वक्त जाना रेड्डी को अखलाक का ख्याल क्यों नहीं आया। जगदीश्वर रेड्डी ने कहा कि वो जाना रेड्डी की इज्जत करते हैं, लेकिन कांग्रेस में ही जाना रेड्डी की इज्जत नहीं है। किसकी कितनी हैसियत है इसका फैसला अवाम करेंगे। उन्होंने कहा कि KTR ने कोई गैर अखलाकी बात नहीं की। रियासती वजीर ने कहा कि कांग्रेस की बस यात्रा में सवार 40 कायदीन की हैसियत KTR के बराबर नहीं है। सिर्फ 3 साल में KTR ने तेलंगाना को आलमी सतह पर मुतारिफ करवाया है और आइंदा कांग्रेस तेलंगाना में किसी भी हल्के से कामयाब नहीं होगी। दूसरी तरफ साबिक रुकन राज्यसभा V हनुमतराव ने कहा कि KCR अली बाबा और उनके 4 चोर की फिल्म चल रही है। मीडिया से बात करते हुए हनुमतराव ने कहा कि कांग्रेस की बस यात्रा को अली बाबा 40 चोर से ताबीर किया जा रहा है, ये तो पुरानी बात हो गई, अब तो नई फिल्म चल रही है। हनुमतराव ने कहा कि BJP और TRS के दरमियान WWF की लड़ाई हो रही है। उन्होंने कहा कि मरकजी वज़ीर दिफा निर्मला सीतारमण को वज़ीर आज़म मोदी पर किए गए रिमार्क्स के बारे में रास्त KCR से शिकायत करनी चाहिए थी। दोनों जमातें ड्रामेबाजी कर रहे हैं। BJP वाकई TRS के खिलाफ है तो KCR से माफ़ी मांगने लगाएं।
اگر ٹی آر ایس بی جے پی کے خلاف ہے تو پارلیمنٹ میں تقسیم بل میں کیے گئے وعدے کا مطالبہ کرتے ہوئے تحریک عدم اعتماد میں دیگر جماعتوں کی تائید کرے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے ہفتے کی شام 4 بجے پرگتی بھون میں تلنگانہ لیجسلیچر پارٹی کا اجلاس طلب کیا ہے۔ اس اجلاس میں 5 مارچ سے شروع ہونے والے پارلیمنٹ اجلاس میں ٹی آر ایس کی حکمت عملی کو خطیت دی جائے گی۔ مرکزی حکومت کے پاس زیر التوا مسائل کی یکسوئی کے لیے کیے جانے والے اقدامات کے سلسلے میں ارکان پارلیمنٹ سے تبادلہ خیال بھی کیا جائے گا۔ اجلاس میں شرکت کے لیے پارلیمنٹ ارکان کو ہدایت جاری کی گئی ہے۔ بی جے پی کے وفد نے ریاستی چیف سیکرٹری ایس کے جوشی سے ملاقات کرتے ہوئے تور کی دال خریدی کی مہلت کو 31 مارچ تک توسیع دینے کا مطالبہ کیا ہے۔ چیف سیکرٹری سے ملاقات کے بعد میڈیا سے بات کرتے ہوئے پارٹی کے سینئر لیڈر پدم بالڈی نے کہا کہ ریاستی حکومت کو اندازہ نہیں تھا کہ تور کی پیداوار کتنی ہوگی اور اب مرکزی حکومت کو بدنام کیا جا رہا ہے۔ پدم بالڈی نے کہا کہ مارکیٹ یارڈ میں دلالوں کی وجہ سے کسانوں کو اقل ترین قیمت سے محروم کیا جا رہا ہے۔ حیدرآباد ٹریفک پولیس اور محکمہ لسانیات و ثقافت کی طرف سے عوام میں روڈ سیفٹی اور ٹریفک قواعد سے متعلق شعور بیدار کرنے کے لیے 6 آڈیو گانے تیار کیے گئے ہیں۔ کمشنر پولیس وی وی سرینواس راؤ نے ان گانوں کی سیڈیز جاری کیے۔ ان گانوں میں ڈرنک اینڈ ڈرائیو، بغیر ہیلمٹ اور تیز رفتاری کے ساتھ گاڑیاں چلانے سے پیش آنے والے حادثوں کے بارے میں شعور بیدار کیا گیا ہے۔ ٹریفک میں خلل پیدا کرنے والی گاڑیوں اور 2 ویلرز کو مصروف مقامات سے کرین کے ذریعے منتقلی کے بارے میں بھی مشورے دیے گئے ہیں۔ مکہ مکرمہ میں کرین کے حادثے میں شدید زخمی ہوئے حاجی شیخ مجیب کو چیئرمین حج کمیٹی مسیح اللہ خان نے اپنی تنخواہ سے 50,000 روپے کا چیک دیا۔ واضح ہے کہ سال 2015 میں کرین کے حادثے میں حاجی شیخ مجیب شدید زخمی ہو گئے تھے۔ انہیں علاج معالج کے بعد سعودی حکومت نے حیدرآباد بھیج دیا، لیکن انہیں نہ ہی سعودی حکومت نے کوئی امداد دی اور نہ ہی تلنگانہ حکومت نے۔ مسیح اللہ خان نے نائب وزیر اعلیٰ محمد محمود علی کی سالگرہ کے موقع پر اپنی تنخواہ میں سے 50,000 روپے کا چیک حاجی مجیب کو دے کر ایک مثال قائم کی ہے۔ شہر میں ہولی کا تہوار روایتی جوش و خروش کے ساتھ منایا گیا۔ صبح سے نوجوانوں کو سڑکوں پر گشت کرتے ہوئے دیکھا گیا۔ بعض مقامات پر لڑکے اور لڑکیوں نے مل کر ہولی کا جشن منایا اور ایک دوسرے پر رنگ ڈال کر مبارکباد دی۔ ڈی جے پر رقص بھی کیا گیا۔ ایران اور روس کے حمایتی صدر بشار الاسد کی فوج کی طرف سے مشرقی غوطہ میں کیے جا رہے مسلسل حملوں کے خلاف نوجوانان فضل عنصر کی طرف سے احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ماساب ٹینک چوراہے کے پاس سینکڑوں نوجوانوں نے شام، روس اور ایران کے علامتی پتلے کو نظر آتش کیا۔ احتجاجیوں نے معصوم شامی شہریوں بالخصوص بچوں پر حملوں کو فوری بند کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے نعرے بازی کی۔ پکوان گیس و اسٹووز خریدنے کی استطاعت نہ رکھنے والے غریب خاندانوں کو سالانہ ملت پکوان گیس اسکیم کے تحت پکوان گیس و اسٹووز فراہم کرنے کا ملک پیٹ اسمبلی حلقے میں سلسلہ جاری ہے۔ ملک پیٹ قدیم کے 35 مستحق خاندانوں میں مذکورہ اسکیم کے تحت رکن اسمبلی احمد بلالہ کے ہاتھوں سلنڈرز و اسٹووز کی تقسیم عمل میں آئی۔ اس موقع پر منعقدہ تقریب میں مقامی مجلسی ذمہ داروں، نمائندہ رکن بلدیہ سیف الدین شفیع نے مہمان خصوصی کی حیثیت سے شرکت کی۔ شادی شدہ خاتون کے ساتھ دوستی اور محبت راؤڈی شیٹر کے قتل کی وجہ بن گئی۔ جمعرات کی رات وٹے پلی کے بی بی کا چشمہ علاقے میں تیگل کنٹے کے راؤڈی شیٹر عیسیٰ کا نوید خان اور جاوید خان نے محلے کے ہتھیاروں سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا۔ اطلاع ملتے ہی اے سی پی فلک نما فیاض اور سرکل انسپکٹر یادگیری نے کروز ٹیم کے ہمراہ مقام واقعے کا معائنہ کیا۔ پولیس کے مطابق مقتول عیسیٰ کے جاوید خان کی بیوی سے تعلقات تھے اور وہ اس سے شادی بھی کرنا چاہتا تھا۔ جاوید اور نوید کی طرف سے عیسیٰ کو اس سلسلے میں باز رہنے کا انتباہ دیا گیا تھا، لیکن عیسیٰ نے اس پر کوئی توجہ نہیں دی۔ نوید اور جاوید نے عیسیٰ کی حرکتوں سے تنگ آ کر اس کا قتل کر دیا۔ پتہ چلا ہے کہ پولیس نے ملزمین کو اپنی تحویل میں لے لیا ہے۔ عیسیٰ کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کیا گیا تھا۔
दूसरी तरफ एसआर नगर में जुमे की sepahar रकमी लेन देन के तनाज़े में एक नौजवान का कत्ल कर दिया गया। तफसीलात के मुताबिक मथुरा नगर के साकिन कृष्णा और वेंकट के दरमियान रकमी लेन देन को लेकर तनाज़ा चला रहा था। जुमे को इसी बात पर दोनों में बहस व तकरार हुई। इस दौरान कृष्णा ने आहनी सलाख से हमला करते हुए वेंकट का कत्ल कर दिया। इत्तला मिलने पर पुलिस ने मुकाम वाक़या पहुंचकर तफसीलात हासिल की। लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना ले जाया गया है। ज़राए के मुताबिक मुलजिम ने खुद को पुलिस के हवाले कर दिया है। संगारेड्डी नेशनल हाईवे 65 IIT के करीब पेश आए खौफनाक सड़क हादसे में संगारेड्डी के 5 नौजवान हलाक हो गए हैं। डीसीपी श्रीनिवास कुमार ने मीडिया को बताया कि पांचों महेश, नागराज, नरेंद्र, वेंकट, रामरेड्डी और वेंकट रेड्डी जुमे की दोपहर एक गाड़ी में पिचकारी इवेंट तखारी में शिरकत करके रुद्राराम से संगारेड्डी वापस हो रहे थे कि उनकी गाड़ी बेकाबू होकर रोड डिवाइडर से टकराकर सड़क के दूसरी जानिब चले गई, जिससे मुखालिफ सिम से आने वाली जहीराबाद की RTC बस जो हैदराबाद आ रही थी उससे टकरा गई। इस हादसे में इन पांचों में से 3 नौजवान बरसरे मौका हलाक हो गए, जबकि दीगर 2 जख्मी नौजवान दवाखाना मुंतकिल करने के दौरान जख्मों से जाबर न हो सके। पुलिस के मुताबिक इस जानलेवा हादसे में RTC बस में सवार 5 मुसाफिरीन भी जख्मी हुए, जिनमें से 2 शदीद जख्मी हैं। पुलिस ने केस दर्ज करते हुए लाशों को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया है। इस सिलसिले में तहकीकात की जा रही हैं। आखिर में सुर्खियों पर एक बार फिर नजर डालते हैं। मजलिस ने 60 सालों में जमहूरियत को मुस्तहकम किया है। दस्तूरी हुकूक के लिए जिद्दोजहद जारी रहेगी। अहया मजलिस की 60 साला तकरीब से सदर मजलिस बैरिस्टर उवैसी का खिताब। कालाधन वापस लाने के बुलंदबान दावे बेनकाब। चौकीदार की लापरवाही से अवाम का सफेद धन मुल्क से बाहर जा रहा है। अकबर उवैसी की मोदी हुकूमत पर बरहमी। तेलंगाना में नेशनल पूल के तहत पोस्ट ग्रेजुएट दाखिले होंगे। 8000 तुलबा को दीगर रियासतों में दाखिलों का मौका। वजीर सेहत लक्ष्मण रेड्डी का जायजा इजलास। वट्टेपल्ली बीबी का चश्मा इलाके में राउडी शीटर का कत्ल। एसआर नगर में भी रकमी लेन देन के तनाजे में नौजवान को मार दिया गया। और संगारेड्डी नेशनल हाईवे पर खौफनाक सड़क हादसा, 5 नौजवान हलाक। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचता है। अल्लाह हाफिज।